नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना आखिरुल अंबिया व अंतुम आखिरुल उमम। मेरे वाजिबुल एहतराम सामिईन मोहतरम, अक़ीदा ख़त्म नबूवत ईमान की बुनियाद की हैसियत रखता है। अगर किसी के अंदर ईमान को देखना है तो अक़ीदा ख़त्म नबूवत का जांचना और मालूम होना बहुत ज़रूरी है। अगर हमारा अक़ीदा ख़त्म नबूवत कमज़ोर है और हमारा उस पर यकीन कमज़ोर है तो गोया कि हमारा ईमान भी कमज़ोर है, और सिर्फ कमज़ोर नहीं बल्कि ईमान ख़तरे में है। इसलिए कि बाकी जितनी भी इबादत हैं वो दरो दीवार की हैसियत रखती है, लेकिन अक़ीदा ख़त्म नबूवत पर जो हमने यकीन रखना है, वो ईमान रखना है, वो बुनियाद की हैसियत रखता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बयान फरमाई। फिर ख़ुद कुरान मजीद में बेशतर आयात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ातमुन नबिय्यीन का लक़ब दिया गया, आखिरी नबी बतलाया गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अहादीस मुतवातिरा से जो साबित हैं, कसीर अहादीस ख़त्म नबूवत के हवाले से है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ अल्फाज से उम्मत को समझाने की कोशिश की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मकाम पर फरमाया कि अना आखिरुल अंबिया व अंतुम आखिरुल उमम। ए लोगो, मैं आखिरी नबी हूँ अंबिया में और तुम आखिरी उम्मत हो तमाम उम्मतों में। यानी कि सिर्फ मैं आखिरी नबी नहीं अंबिया में, बल्कि आप लोग भी आखिरी उम्मत हो, आपसे पहले जितनी भी उम्मत गुजरी। एक और हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसको इब्न माजा ने नकल फरमाया है, और अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं, फरमाते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बनी इसराइल में सियासत खुद अंबिया करते थे, इसलिए कि जब किसी नबी का इंतकाल होता तो अल्लाह दूसरे नबी को भेजता और वो निज़ाम जो अल्लाह की वहदानियत और नबी की रिसालत और दुनिया में रहने के जो उसूल थे वो नबी बयान फरमाता था। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चूँकि मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद नबी कोई नहीं आएगा, इसलिए मेरे बाद खलीफा आएंगे और वो बहुत आएंगे। जिस पर सहाबा ने सवाल किया कि वो आखिरी आपके बाद जो सहाबा खलीफा आएंगे और बहुत ज़्यादा आएंगे, तो हमें उनके बारे में क्या आप तालीम देते हैं, हम क्या करें? तो फरमाया, एक के बाद दूसरे की बैत करना पूरी पूरी और उनकी इताअत में ज़िंदगी गुजारना। तो मेरे भाइयों, अक़ीदा ख़त्म नबूवत पर हर मुसलमान का ईमान है और हर मुसलमान का ये जज्बा है कि जो भी हमारे नबी के बाद नबी होने का दावा करेगा वो झूठा है, और जो हमारे नबी को आखिरी नबी नहीं मानेगा वो भी झूठा है, और सिर्फ झूठा नहीं, वो मुर्तद है, वो काफिर है। इसलिए 29 मई 1974 को एक वाक़या पेश आता है रबवा में, और नश्तर मेडिकल कॉलेज के तलबा को कुछ लोग मारते हैं, तशद्दुद का निशाना बनाते हैं, जो कादियानियत से ताल्लुक़ रखते हैं। और जब पता चलता है मसले की नौइयत का, तो मसले की नौइयत आखिरी नबी के मसले के ऊपर झगड़ा होता है। लिहाजा उन तलबा को जिनके ज़दोकोब किया गया, तशद्दुद का निशाना बनाया गया, उनके लिए तहरीक उठती है, और ये तहरीक पूरे पाकिस्तान में फैल जाती है, लेकिन पुरअमन तहरीक होती है, और उलमा इस तहरीक का हिस्सा बन जाते हैं कि अब इन कादियानियों को अक़लियत करार दे के ही रहेंगे। लिहाजा 29 मई से ये मामला शुरू होता है। फिर हुकूमत मजबूर होती है कि इस मसले को पार्लियामेंट में आइन के तौर पर पेश किया जाए और देखा जाए, आइन को तरमीम करके देखा जाए कि क्या क्या होगा। लिहाजा 29 मई से लेके 7 सितंबर तक सवाल व जवाब, मुबाहिसा, दलाइल पेश होते हैं, और फिर आखिरकार आइन के ज़रिए से तरमीम करके और पार्लियामेंट के ज़रिए से कादियानियत को उनके मजहब और उनके मौक़िफ़ के बिना के ऊपर उनको अक़लियत करार दिया जाता है, उनको काफिर करार दिया जाता है। और
آئین یا پارلیمنٹ کافر بناتی نہیں ہے، بلکہ کافر بتاتی ہے کہ جو ان کے موقف ہے، جو ان کے اصول ہے، جو ان کے مذہب ہے، جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں ہمارے آخری نبی کے حوالے سے اور اپنے نبی کے دعوے دار ہونے کی وجہ سے، ان کو اس لیے کافر قرار دیا جا رہا ہے۔ لہٰذا 7 ستمبر 1974 کو عقیدہ ختم نبوت پر ضرب لگانے والے قادیانیت کو کافر قرار دیا جاتا ہے، اقلیت قرار دیا جاتا ہے، اور یہ اس لیے بتلایا جاتا ہے کہ وہ کہیں چھپ کر مسلمانوں کے بیچ میں، مسلمانوں کے لباس میں کہیں ایسا نہ ہو کہ مسلمانوں کو گمراہ کریں۔ لیکن افسوس کہ وہ اب بھی حملے کر رہا ہے، کبھی عقیدے پر حملہ کرتا ہے، کبھی مساجد پر حملے کرتے ہیں، کبھی مسلمانوں کی عبادات پر سوال اٹھاتے ہیں، کبھی مسلمان خواتین کو، کبھی مسلمان جو غریب ہیں مالی اعتبار سے ان پر حملہ کرتے ہیں، ان کے ایمانوں پر حملہ کرتے ہیں، اور کبھی سرحدی اعتبار سے، کبھی جغرافیائی اعتبار سے، اور کبھی نظریے کے اعتبار سے ہماری سرحدوں پر وہ حملہ کرتے ہیں، اور ہمیں وہ جو ہے ہر وقت مسلمان ہونے کی حیثیت سے، آخری نبی کے عاشق ہونے کی حیثیت سے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین سمجھنے کی وجہ سے وہ ہمارے کھلے دشمن ہیں، اور یہ دشمن ایسا ہے جو دنیا کا بدترین دشمن ہے۔ لہٰذا میں اپنے مسلمان بھائیوں سے، بہنوں سے، اور خصوصاً پاکستان کے بھائی بہنوں سے گزارش کرتا ہوں کہ 7 ستمبر 1974 کو ایسا منائیں شکرانے کے طور پر کہ کافر یاد کر لیں کہ قادیانیت کو، نبی کے دشمن کو، نبی کے اوپر، نبی کے دعوے دار کو، اور نبی کو خاتم النبیین نہ سمجھنے والے کو کافر قرار دے دیا گیا۔ اور اس میں جو یہ صرف بیٹھے بٹھائے نہیں ہوا میرے بھائیوں، بلکہ اس تحریک میں فرماتے ہیں کہ ہزاروں لوگوں نے قربانیاں دی، ہزاروں لوگوں نے قربانیاں دی، اور علماء نے قربانیاں دی، بزرگوں نے قربانیاں دی، جوانوں نے قربانیاں دی، لوگوں نے اپنی بیویوں کو بیوہ کر دیا، اپنی ماؤں کے اکلوتے سہارے دنیا سے چلے گئے عقیدہ ختم نبوت کے مسئلے کی وجہ سے۔ اس لیے میں گزارش کرتا ہوں کہ اس ایام کو اس طرح گزاریں، اور عقیدہ ختم نبوت کے لیے جس طرح ہم اکٹھے ہو جاتے ہیں عملی طور پہ بھی کردار ادا کریں۔ ایسا نہ ہو کہ ہم عملی کردار ادا نہیں کر رہے، صرف ایام ہی منا کر چھوڑ دیتے ہیں، اور کافر ہمارے غریبوں کو، جو جن کو معلوم نہیں ہوتا یا جو مالی اعتبار سے کمزور ہوتے ہیں، ان کو ایمان کی دولت سے ہاتھ دھو کر ان کو قادیانیت کی طرف مرغوب کر دیتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عقیدہ ختم نبوت کے لیے جان و مال خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کے لیے وقت نکالنے کی توفیق عطا فرمائے، اس مسئلے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، علماء سے اور جو عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت ہے، جو جب سے قادیانیت بنی ہے اس کا پیچھا کر رہی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی بھی مدد فرمائے، اور ان کے ساتھ چل کر جو ہے قادیانیت کا پیچھا کرنا پڑے گا، قادیانیت کی مصنوعات کا بائیکاٹ کرنا پڑے گا، اور خاص طور پر شیزان کمپنی کے جتنے پروڈکٹ ہیں، خاص طور پر شیزان جوس ہے، اس سے بائیکاٹ کرنا پڑے گا۔ ایک جوس ہم نہیں چھوڑ سکتے تو اللہ کے سامنے، نبی کے سامنے ہم کیا منہ دکھائیں گے؟ ہم اپنے نبی سے حوض کوثر کیسے مانگیں گے جب وہ پوچھیں گے کہ تم نے میرے عقیدے کے لیے، ختم نبوت کے لیے آپ نے ایک جوس کا قربانی نہیں دی؟ تو اللہ تعالی ہمیں سمجھ عطا فرمائے، اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہمیں عقیدہ ختم نبوت کے لیے کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اتحاد اور اتفاق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔